अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक बीमार बच्ची और उसकी मां का वाकया सुनाने वाले हैं। साथ ही साथ हम आपको एक नेक इंसान, दो रोटी और शेर का वाकया भी सुनाएंगे। दोस्तों, एक औरत कहती है कि मेरा शौहर किसी वजह से लंबे वक्त के लिए गायब हो गया। हमने उसे तलाश किया लेकिन वो हमें ना मिला। उस वक्त मैं एक बच्ची की मां थी और मेरे वालिद भी हमारे साथ रहते थे। हमारे घर में बहुत तंगी थी और अक्सर हमारे घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं होता था। अगर दोपहर को कुछ खा लेते तो रात को भूखा सोना पड़ता था। सब्र के साथ साथ हम हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करते थे। एक रात वो हो गया जो इससे पहले कभी भी नहीं हुआ था। मेरी बेटी को तेज बुखार आ गया। बच्ची का बुखार और भूख देखकर मुझे अपने हालात पर रोना आ गया। ऐसे हालात पहले कभी भी नहीं देखे थे। बेकरारी हद से बढ़ी तो मुझे अल्लाह पाक का ये कौल याद आया कि भला कौन बेकरारों की इल्तिजा को सुनता है जब वो उससे दुआ करता है, और कौन उसकी तकलीफ को दूर करता है। जी हाँ, हर किस्म की तकलीफ, चाहे वो भूख की हो या बीमारी की या गुर्बतो इफलास की या गुनाहों की, कौन है उस जाति पाक के सिवा जो इन तमाम तकलीफों को दूर कर सकता है। ये सब सोचकर मैं उठी, जाकर वजू किया, वापस आकर बच्ची के माथे पर पानी से भीगी हुई पट्टी रखी और नमाज के लिए मुसल्ले पर खड़ी हो गई। नमाज के बाद बच्ची के लिए दुआ की, उसके माथे से पट्टी को उतारकर दोबारा पानी से भिगोकर रख दिया और फिर नमाज के लिए खड़ी हो गई। नमाज के बाद फिर एक बार दुआ के लिए अपने हाथों को उठा लिया, फिर पानी की पट्टी को बदला और दोबारा नमाज के लिए खड़ी हो गई। मैं बार बार यही कर रही थी कि इतने में किसी ने दरवाजे को खटखटाया। इतनी रात को भला कौन हो सकता है? मेरे वालिद ने कहा, कौन है? तो जवाब आया, मैं डॉक्टर हूं। मैं और मेरे वालिद एक दूसरे को देखते रहे कि इस डॉक्टर को भला इस वक्त किसने बुलाया। मेरे वालिद ने जाकर दरवाजा खोला। डॉक्टर ने आते ही पूछा, मरीज कहाँ है? हमने बच्ची की तरफ इशारा कर दिया। डॉक्टर ने बच्ची को अच्छी तरह से चेक किया, कागज पर कुछ दवाइयां लिख कर दी और उसके बाद डॉक्टर जाते हुए कहने लगा, लाओ मेरी फीस दो, मैं चलता हूं। मैंने धीरे से जवाब दिया, डॉक्टर साहब, हमारे पास तो आपको फीस देने के लिए पैसे नहीं हैं, बल्कि हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। मेरा ये जवाब सुनते ही डॉक्टर गुस्से से बोला, अगर फीस देने के लिए पैसे नहीं थे तो मुझे आधी रात को फोन करके क्यों बुलाया था? क्यों मुझे इस तरह से परेशान किया? डॉक्टर के मुंह से टेलीफोन का सुनकर मुझे लगा कि डॉक्टर गलती से हमारे घर पर आ गया है। मैंने हिम्मत करते हुए जवाब दिया, डॉक्टर साहब, हमने आपको टेलीफोन करके नहीं बुलाया, बल्कि हमारे पास तो टेलीफोन है ही नहीं। ये सुनकर डॉक्टर ने मुझसे पूछा, अच्छा तो क्या ये आसिफ भाई का मकान नहीं है? मैंने कहा, नहीं डॉक्टर साहब, आसिफ भाई हमारे पड़ोसी हैं। ये सुनकर डॉक्टर थोड़ा खामोश हुआ, फिर हमारे घर से वो चला गया। अभी थोड़ा ही सा वक्त गुजरा था कि डॉक्टर फिर एक बार हमारे घर पर आया। आंखों में आंसू और रोती हुई आवाज में बोला, अल्लाह की कसम, मैं तुम्हारे घर से उस वक्त तक नहीं जाऊंगा जब तक कि तुम्हारी पूरी कहानी न सुन लूं। मैंने डॉक्टर को अपना पूरा किस्सा सुना डाला कि किस तरह मैं बच्ची के माथे पर पानी की पट्टियां रख रही थी और अल्लाह की बारगाह में दुआएं मांग रही थी। डॉक्टर जल्दी से उठकर बाहर चला गया। कुछ देर के बाद हमारे लिए रात का खाना, बच्ची की दवाइयां और कुछ जरूरी सामान साथ लेकर लौटा। साथ ही उसने हमें बताया कि उसकी तरफ से हर महीने कुछ रुपए हमें मिलते रहेंगे जब तक अल्लाह ताला दूसरा इंतजाम न फरमा दे। सुभान अल्लाह। दोस्तों, अब आपको एक नेक इंसान, दो रोटी और शेर का वाकया सुनाते हैं। हजरत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मैं एक मुत्तकी शख्स के जनाजे में शरीक हुआ। नमाज जनाजा अदा करने के बाद सब लोग अपने घरों को वापस लौट गए। मैं जंगल की तरफ चल दिया ताकि वहां कुछ देर बैठकर अल्लाह की कुदरत पर गौर व फिक्र कर सकूं। मैं घने जंगल में एक मकाम पर बैठ गया। अचानक मेरी नजर दो दरख्तों में छुपी हुई एक गार पर पड़ी। मैंने दिल में ख्याल किया कि यकीनन चोरों और डाकुओं के रहने की कोई जगह होगी, लेकिन फिर मैंने उसके करीब जाने का इरादा किया। मैंने संभलते हुए आगे बढ़ना शुरू कर दिया। जब मैं गार के करीब पहुंचा तो क्या देखता हूं, अंदर एक नूरानी चेहरे वाला शख्स इबादत कर रहा है।
میں اندر داخل ہو گیا اور سلام کرنے کے بعد میں نے ان سے سوال کیا، اے بندے خدا، آپ یہاں اس ویران غار میں کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، جناب میں نے سنا ہے کہ بصرہ میں بہت سے نیک لوگ موجود ہیں، لہٰذا میں ان سے فیض پانے اور اللہ کے حضور عبادت کرنے کے لیے ملک شام سے بصرہ آ گیا، لہٰذا میں یہاں اسی غار میں رہتا ہوں اور اللہ کی عبادت کرتا ہوں۔ میں نے پھر اس سے سوال کیا، اے نیک انسان، تمہارے پاس کھانے پینے کا کیا انتظام ہے؟ انہوں نے جواب دیا، جب میں بھوک محسوس کرتا ہوں تو درختوں کے پتے کھا لیتا ہوں، جب مجھے پیاس لگتی ہے تو ندیوں کا پانی پی لیتا ہوں، اس طرح مجھ کو سب کچھ میسر ہے۔ میں نے عرض کیا، اگر آپ کہیں تو میں آپ کے لیے کھانے کو کچھ بھجوا دیا کروں؟ انہوں نے کہا، نہیں، میں اتنے سالوں سے درختوں کے پتے کھا کر زندہ ہوں، مجھے روٹی سالن کھائے ہوئے بہت وقت گزر چکا ہے، اب مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ خواجہ حسن بصری فرماتے ہیں، میں خوشامد کرنے لگا اور کہنے لگا کہ مجھے اجازت دیں تاکہ میں آپ کی کچھ خدمت کر سکوں۔ تب انہوں نے فرمایا، ٹھیک ہے، اگر آپ میرے لیے کھانا لانا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، بس آٹے کی 2 روٹیاں لانا، سالن مت لانا، بس تھوڑا سا نمک لیتے آنا۔ میں نے یہ سن کر ان سے اجازت لی، گھر آ گیا اور گھر آ کر میں نے 2 روٹیاں بنوائیں، ان پر نمک رکھ کر واپس جنگل کی طرف چل دیا۔ جب میں غار کے قریب پہنچا تو کیا دیکھتا ہوں، غار کے منہ پر ایک بہت بڑا خوخار شیر بیٹھا ہوا ہے۔ میں سمجھ گیا اس درندے نے اس نیک بندے کو اپنی خوراک بنا لیا ہوگا۔ مجھے یہ دیکھ کر بہت دکھ ہوا۔ پھر میں اپنی تسلی کے لیے اونچائی پر چڑھ گیا جہاں سے غار کا پورا حصہ بآسانی دیکھا جا سکتا تھا۔ جب میں نے اندر جھانک کر دیکھا، میں بے حد خوش ہوا کیونکہ وہ اللہ والے بالکل ٹھیک موجود تھے اور اپنی نماز ادا کر رہے تھے۔ میں نے بلند آواز سے کہا، اے میرے بھائی، آپ عبادت میں اتنے مصروف ہیں، آپ کو باہر کی دنیا کی کوئی خبر نہیں۔ انہوں نے سلام پھیرنے کے بعد مجھ سے سوال کیا، اے اللہ کے بندے، کس بات کے سبب آپ مجھ سے ایسا کہہ رہے ہیں؟ آخر ایسا کیا ہوا؟ میں نے جواب دیا، غار کے منہ پر ایک بہت بڑا شیر گھات لگائے ہوئے بیٹھا ہے۔ انہوں نے جواب دیا، بہتر ہوتا آپ اس ذات سے خوف کھاتے جس نے شیر کو پیدا کیا ہے، نہ کہ شیر سے۔ پھر وہ شیر کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمانے لگے، اے درندے، اگر مجھے نقصان پہنچانے کا تجھے حکم ملا ہے میں تجھے روک نہیں سکتا، لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو تو یہاں سے چلا جا، کیونکہ تو میرے اور میرے بھائی کی ملاقات میں خلل ڈال رہا ہے۔ ابھی اس اللہ والے کی بات پوری بھی نہ ہوئی تھی کہ وہ شیر وہاں سے ایسا بھاگا جیسے اسے اپنا شکار نظر آ گیا ہو۔ اس کے بعد میں غار میں پہنچا، ان کے سامنے کھانا پیش کر دیا۔ میں نے جو کی روٹیاں تھال میں رکھ کر ان کے سامنے پیش کر دی۔ وہ حسرت بری نظروں سے دیکھتے رہے، روتے رہے، حتیٰ کہ روتے روتے ان کی ہچکی بن گئی۔ پھر اللہ کے حضور عرض کرنے لگے، اے میرے پروردگار، اگر میں نے تیرے حضور کوئی مقام پا لیا ہے تو میری دعا کو سن لے اور اسی وقت میری روح کو قبض کر لے۔ ابھی ان کے الفاظ پورے بھی نہ ہوئے تھے کہ ان کے جسم سے ان کی روح پرواز کر گئی۔ میں یہ سب دیکھ کر بڑا متاثر ہوا اور رنجیدہ بھی ہو گیا۔ پھر میں واپس آیا اور کچھ نیک بندوں کو اپنے ساتھ لے کر وہاں پہنچا تاکہ ہم سب مل کر اس دوست کی تدفین کر لیں۔ اور ایک بار پھر ہم اسی غار میں پہنچے، لیکن کیا دیکھتے ہیں وہاں پر کوئی میت موجود نہیں ہے۔ ہم نے ہر جگہ اسے تلاش کیا لیکن ہم کو میت نہ ملی۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے ہمارے رب کی اور اس کے نیک بندوں کی۔ دوستوں، یہ واقعہ سن کر یقیناً اللہ کے ولیوں کو ماننے والوں کا دل خوش ہو گیا ہوگا۔ اللہ کے ولیوں کے منصب و مقام کے تعلق سے آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں۔ اللہ کے ولیوں کی عظمت، ان کی شان اللہ نے بہت بلند فرمائی ہے۔ کمنٹ باکس میں ایک مرتبہ سبحان اللہ ضرور لکھ کر نیکی حاصل کریں۔ آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ آپ نے اب تک ہماری ویڈیو کو اگر لائک نہیں کیا، ابھی لائک کر لیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں، آپ نے اسے سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور آئندہ آنے والے ایسے ہی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ
آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔